बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। कुछ दिनों तबीयत ख़राब रही, लेक्चर नहीं रिकॉर्ड करा सकता। आज इंशाल्लाह 2-3 लेक्चर रिकॉर्ड कराऊंगा। एक बात याद रखिए दोस्तों, जो इल्म है ना, ये एक चिराग है। मैं अपने हिस्से का चिराग रोशन कर रहा हूँ, आपने भी अपने हिस्से के चिराग रोशन करने। इल्म देने से बढ़ता है, इज्जत देने से बढ़ती है। मैं हरगिज़ नहीं कहता आप लोग मतलब कि चार्जेस या लोगों से पैसे ना लें, बिल्कुल आप अपने लिए, मैं भी लेता हूँ, लेकिन इल्म की गहराई को समझें। लोगों को इससे बहुत फ़ायदा होता है। आप इस तरह जैसे इल्म पढ़ रहे हैं, इंशाल्लाह यकीनन आप मेरे से बहुत आगे जाएंगे। तो आज पहले लेक्चर की रिकॉर्डिंग है। तो मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि अब हम हर खाने के हवाले से अपने सवाल मैं आपको पढ़ाने की कोशिश करूँगा। देखिए दोस्तों, जो खाना नंबर 1 है, आज मैं आपको वो पढ़ाने की कोशिश करता हूँ कि खाना नंबर 1 में हम कैसे जायचे को एंटर करेंगे। वैसे तो मैंने आपको ये सारा समझाया हुआ है कि याद रखिए, ये जो खाना नंबर 1 है, ये तुलु बुर्ज आएगा। ये खाना नंबर 1 में यहाँ तुलु बुर्ज आएगा कि उसका जब वो पैदा हुआ, ज़मीन किस आसमान के हिस्से के सामने थी। मेरा पहला लेक्चर मैंने कहा था कि आसमान को हमने 360 दर्जात में तकसीम किया हुआ और 30 दर्जे का एक बुर्ज है। तो अब जब हम कैलकुलेट करेंगे हमेशा, तो खाना नंबर 1 यहाँ आएगा। आप ज़रा खाना नंबर 1 पे गौर कीजिएगा। अगर खाना नंबर 1 बुर्ज मिज़ान आया, खाना नंबर 1 बुर्ज मिज़ान आया, तो पहली बात आपने क्या नोट करनी है? पहली बात यह है कि ये बादी बुर्ज है, हवाई बादी बुर्ज। तो इंसान का जो मिजाज है वो आपको ये बादी मिजाज पता चलेगा। अब यहाँ मैं समझाने के लिए एक बात बताता हूँ। सबसे पहले एक बात याद रखें, बुर्ज मिज़ान के मातहत एक फ़कीर भी पैदा हो सकता है, बुर्ज मिज़ान के मातहत एक बादशाह भी पैदा हो सकता है, एक क्लर्क भी पैदा हो सकता है। यहाँ पे ये जो बेचारे जिनको इल्म नहीं आता, नाम से बुर्ज मालूम करेगी, नाम से। अब नाम से बुर्ज अगर सही हो तो ये जितने एस्ट्रोलॉजर आज तक हो गुजरे हैं, ये अपने बच्चों के नाम बहुत उम्दा रखते। कोई वज़ीर बन जाता, कोई बनता, दुनिया फिर मतलब इस तरफ चल जाती। और भाईजान, हर बंदे का एक मुकद्दर है, जो लेके पैदा हुआ उसका उसके नाम से कोई तल्लुक नहीं है। याद रखिएगा बात, जायचे में नाम का कोई तल्लुक नहीं है। तो ये बादी बुर्ज हुआ पहला मिज़ान। ये हमने कहा कि ये जो बंदा है ये कैसा है। अब बुर्ज मिज़ान के मनसूबात आपको याद होना चाहिए, जैसे मैंने आपको पढ़ाया और मैंने वीडियो में बयान किया। दोबारा देखिए बुर्ज मिज़ान की वीडियो गौर से। अच्छा, अब बुर्ज मिज़ान में जो बंदा आपके पास आएगा, पहली बात यह है कि लड़ाई झगड़े से दूर भागेगा, अमन का बाशिंदा होगा, ज़हनी तौर पर अमन का बाशिंदा। आपने समझ जाना कि यार ये अमन का बाशिंदा है। ये आपसे जो बात करेगा वो अमन के बारे में करेगा, तो आप समझ जाएं कि आपका जायचा बिल्कुल ठीक है। अगर वो कहे कि मैं लड़ने जा रहा हूँ और यहाँ पे बुर्ज मिज़ान में कोई सितारा नहीं है, काबिज़ सितारा कुछ भी नहीं है, और ज़ोहरा भी अकेला है, ये चांद के साथ है, ये जहाँ है, तो आप समझ जाएं कि लड़ने की बात इस वक्त में मुनासिब नहीं है। वो जज्बाती तौर पे आया हुआ है, लड़ेगा नहीं। दूसरी बात यह है कि अब बुर्ज मिज़ान आपको उसकी ज़हनी कैफियत और इसकी हालत, और क्योंकि ये पहला खाना है, तो पहले खाने में जो बातें आएंगी वो बुर्ज मिज़ान का सितारा ज़ोहरा आपको बता रहा होगा। अब देखिए, बुर्ज मिज़ान के बाद अकरब आया। अब ये हमने उसके बाद सारे बुर्ज और सितारे, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ये उसकी ज़हनी कैफियत है। अगर यहाँ पे मरीख आ गया जायचे में, तो वो लड़ाई झगड़े की बात करेगा।
لیکن ہاں اس ذائچے میں جو آج کا ذائچہ ہے، آج کے سیارگان میں 13 مارچ کے آپ دیکھیے عطارد اور زہرہ ذائچے کے 7ویں خانے میں آ کے حالت کران میں ہیں، اور زہرہ یہاں ریورس ہے، اور مریخ جو ہے وہ کہاں ہے؟ ذائچے کے 10ویں خانے میں، رسپیکٹ کے خانے میں، گورنمنٹ کے خانے میں، عدالت کے خانے میں۔ اوکے، بات سمجھ آئی کہ یہ ہمارا جو میزان جو ہم نے تالے قرار دیا، یہ اس بندے کی ذہنی کیفیت ہے، یہ اس کے ازدواجی معاملات ہیں۔ آپ نے اس کا سوال سننا ہے۔ ہر حال میں ایک قانون یاد رکھیں، آپ نے خود سے بات نہیں کرنی، آپ نے اس کے سوال کا انتظار کرنا۔ آپ کے پاس سب سے قیمتی چیز جو ہوتی ہے، نہ اس کا نام، نہ اس کی ڈیٹ آف برتھ، نہ ٹائم آف برتھ، وقتی ذائچے میں صرف وقت سوال، وقت سوال، وقت سوال کیا ہے؟ کتنے بجے اس نے سوال کیا؟ پہلے آپ نے یہ کاؤنٹ کرنا ہے، کوئی وقت اس میں درج کرنا ہے، 30 منٹ نفی کرنے ہیں، تالے برج معلوم کرنے ہیں، ستارے بھرنے ہیں، پھر آپ نے اس کے سوال کا جواب دینا ہے۔ تو اب کیفیت آپ کو ذہنی یہاں سے پتہ چلی۔ اب دیکھیے میں بہت سلو پڑھا رہا ہوں۔ پہلے خانے سے اگر سوال کسی مریض کے متعلق ہو، سوال کسی مریض سے متعلق ہے، تو یہ ڈاکٹر کی ذہنی کیفیت بتائے گا، ڈاکٹر یا طبیب کی ذہنی کیفیت، ڈاکٹر یا طبیب کی ذہنی کیفیت پہلے خانے میں آئے گی۔ اسے کہا جی میں ایک ڈاکٹر کے زیر علاج، اوکے، اسے کہا ڈاکٹر کیسا ہے؟ اب تالے میں برج میزان ہے، اور اب ہم نے ڈاکٹر کو نوٹ کرنا ہے، ڈاکٹر کیسا ہے، اس کے طبیب کا علم کتنا ہے۔ اب طبیب کا علم آپ کے ذائچے میں اس کا 5واں خانہ بتائے گا۔ وہ چکر چل گیا جو تقسیم کا میں عرض کیے دیتا ہوں کہ چکر ہے، تقسیم در تقسیم، تو یہ اس کی کیفیت آ گئی تعلیم کی، کہ وہ اس کی تعلیم کیا ہے، اور اس کا کیونکہ اپنا ذاتی ستارہ اس وقت خانہ سوال کا حاکم اب وہ اس کا نہیں رہا سے۔ اب مریض کے سوال میں یاد رکھے گا، جب آپ سے سوال کسی مریض کے بارے میں پوچھا گیا تو ڈاکٹر کے بارے میں اگر پوچھا گیا کہ ڈاکٹر کیسا ہے، تو یہ یہاں پہ یہ اس کی کیفیت بتائے گا۔ آپ زہرہ کو ریڈ کریں گے یا عطارد کو ریڈ کریں گے تو آپ کہیں گے ڈاکٹر بالکل ٹھیک ہے، باتیں زیادہ کرتے ہیں لیکن اچھا ڈاکٹر ہے، کیونکہ زہرہ یہاں پہ عطارد کے ساتھ حالت کران میں ہے، اور یہ مطلب حال کے خانوں میں موجود ہیں۔ اور یہاں سے اگر آپ دیکھیے چاند جب بھی یہاں آئے گا پازیٹیو کمیونیکیشن، یہاں آئے گا پازیٹیو کمیونیکیشن، یہاں آئے گا پازیٹیو کمیونیکیشن، یہاں آئے گا پازیٹیو۔ یہ جو خانہ ہے، یہ جو خانے ہیں، یہ نمبر 1 اور یہ خانہ نمبر 2 اور خانہ نمبر 3 اور خانہ نمبر 4، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ خانے پہلے یہاں آ گئے، اس کا مطلب یہ ہے اس ذائچے میں طاقتور نظرات ان جگہ سے ملنی ہے۔ ذائچے میں طاقتور نظرات کہاں سے ملنی ہیں؟ ان جگہ سے ملنی ہے۔ اب ہم نے ڈاکٹر کا نالج بتانا ہے، ڈاکٹر کو نالج کیسا ہے، تو عطارد کیونکہ اپنا اس کے ساتھ ہے، اپنا زہرہ کے ساتھ ہے، اور مریخ ذائچے کے 10ویں خانے میں ہے، تو ڈاکٹر کا نالج ٹھیک ہے اور وہ اچھا بندہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ذائچے میں زہرہ اور عطارد اکٹھے ہیں، اور چاند ان کے ساتھ پازیٹیو کمیونیکیشن کر رہا ہے، پلوٹو یہاں بیٹھا ہوا ہے، تو یہ ٹرائنگل پازیٹیو ہوں گی۔ یہ جو میں نے آپ کو 4 خانے بتائے ہیں یہ پازیٹیو ہیں، پازیٹیو ہمیشہ یاد رکھیں۔ ان کے اندر جو ستارے آئیں گے یہ پازیٹیو سائن کے آئیں گے، چاہے زحل آ جائے، چاہے یہاں پہ قمر آ جائے، جو ستارہ بھی آ جائے۔ حال میں جو ستارہ بیٹھے گا، فرض کیجئے یہاں پہ چاند آ گیا، ٹھیک ہے نا جی، اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر چاند یہاں آ گیا تو چاند یہاں پہ انٹر ہوتے ساری کیا کرے گا، پلوٹو کے ساتھ پازیٹیو سائن قائم کرے گا، اور یہ مطلب قانون بن جائے گا نظر کا، تیسری نظر کا، اپنا یہ حد اتصال لگا کے یہ تیسری نظر ہو گئی، اور یہ اس کے ساتھ 5ویں اور 9ویں نظر، 5ویں اور 9ویں نظر پازیٹیو ہوتی ہیں،
तीसरी नज़र पॉजिटिव होती है, 11वीं नज़र भी पॉजिटिव होती है। लेकिन 11वीं और 13वीं ये भी पॉजिटिव है, और तीसरी और 5वीं, मतलब तीसरी, 5वीं, 9वीं और 11वीं ये पॉजिटिव नज़र है। अब देखिए ये तीसरा खन्ना है, तीसरा खन्ना जायचे का तीसरा खन्ना, तीसरी नज़र, ये 5वीं नज़र, ये 9वीं नज़र और ये 11वीं नज़र। तो मेरा आपको समझाने का मकसद ये है कि इस लेक्चर को गौर से सुने, समझना है कमेंट करें, लेकिन आखिरी बात वही हमेशा की तरह कि बिल्कुल नहीं परेशान होना। आप सवाल करें, मैं इंशाल्लाह 10 दफ़ा भी आपको ये लेक्चर देने के लिए तैयार बैठा हूँ, और मुझे किसी से कोई लालच नहीं है। सबकी खैर, सबका भला।